अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह का शुक्र है हम भी ठीक हैं। और आज हम जा रहे हैं लकी वन मॉल, हमने वहाँ से शूज़ वगैरह लेने हैं। और ये वो बादल हैं जिसने काफ़ी ओले शोले बरसाए थे, यानी काफ़ी जलाबारी हुई थी इससे। लेकिन उस वक्त जो है तो हम मॉल में थे, हमसे वो मिस हो गए, हम नहीं देख पाए। और इस वक्त बारिश शुरू हो गई थी, मेरा बेटा कह रहा था कि वापस चलते हैं, अभी नहीं जाते मॉल, बारिश हो रही है, बारिश को एंजॉय करते हैं। लेकिन हमें जाना था क्योंकि मेरे हस्बैंड के पास बस यही टाइम था। उसने कहा फिर मैं बिज़ी हूँगा, फिर नहीं जा पाएंगे, तो इस वजह से हम फिर आ गए और बारिश हमसे मिस हो गई। और अभी वैसे टाउन में भी जैसे मॉल्स वगैरह बन जाएंगे थोड़े अरसे में, तो फिर हमें दूर नहीं आना पड़ेगा और फिर हमारी बारिशें भी मिस नहीं होंगी इंशाल्लाह। और अभी हम पहुंच चुके हैं और कार हमने दे दी थी, जो पार्किंग वाले हैं तो उन्होंने ही पार्क करके दे दी थी, तो इसलिए बस ये टेंशन नहीं होती कि अभी पार्किंग ढूंढनी पड़े। और ये डायरेक्ट जो है तो मैं आपको शूज़ वाली शॉप पर ले आई हूँ। मुझे शूज़ लेने थे, मेरे बच्चों को भी लेने थे। तो ये मेरी बेटी ने ट्राई किए, वाइट वाले ट्राई किए और फिर लिए दूसरे वाले। तो ये दोनों वाइट वाले बहुत अच्छे लग रहे थे, लेकिन फिर उसने कहा कि नहीं, मैं जो थोड़ा ब्राउन सा कलर था तो उसने कहा मैं ये वाला ले लेती हूँ, तो फिर उसने ये वाले लिए। और फिर अपने लिए ढूंढ रही थी मैं, मेरे जो बेटा है तो उसके भी बिल्कुल शूज़ ख़त्म ही हो चुके थे, कुछ छोटे हो चुके थे ही नहीं। तो कब से हम कह रहे थे कि हम जाएंगे शूज़ लेंगे, लेकिन काफ़ी टाइम लेट हो गए। लेकिन आज मेरे हस्बैंड ने कहा कि वो फ्री है, तो बस फिर हम आ गए कि बस जल्दी से रमज़ान से पहले 1-2 दिन पहले हम आए थे यहाँ पर। तो आज थोड़े बहुत शूज़ हमने ले लिए थे यहाँ से। और कपड़ों की शॉपिंग हमने नहीं की क्योंकि इतना ज़्यादा टाइम नहीं था। और हस्बैंड के साथ ही हम आते हैं, तो जब वो फ्री होते हैं तभी आ सकते हैं, जब फ्री नहीं होते तो फिर हम नहीं आ सकते, चाहे जितनी भी हमें ज़रूरत हो तो फिर आना पॉसिबल नहीं होता। और ये मैं भी आपको दिखा रही हूँ, तो आप भी अपने लिए देख लें इसमें। अभी और भी दिखाऊंगी। इस वक्त तो हमें प्यास लगी थी, तो हमने यहाँ से जो शुगर कैन है उसका जूस लिया है। और वो पीने के बाद दोबारा से हम जूते वगैरह देखने में लग गए। तो मैं अपने लिए भी पसंद कर लेती हूँ, और आप भी देखिए, अगर आपको कोई पसंद आता है, आपके कपड़ों के साथ मैच होता है, तो फिर आप भी आकर लीजिए यहाँ से। तो काफ़ी ज़्यादा शूज़ थे। फिर इस तरह इतनी ज़्यादा वैरायटी होती है तो फिर बंदा समझ भी नहीं आती कि कौन से ले। जो जहन में होता है वो भी फिर बंदा कंफ्यूज हो जाता है। मैं तो थोड़ा मुश्किल से ही चूज़ करती हूँ, एकदम से नहीं ले सकती कि बस यही पसंद है और यही लेना है। काफ़ी सारे देख के ना, तो फिर कोई एक डिसाइड कर लेते हैं कि बस यही ले लेते हैं। और मेरे बेटे के जो स्कूल शूज़ हैं तो वो भी ख़राब हो चुके थे, छोटे हो गए थे उस पर, तो हमने कहा ले लेंगे, लेकिन फिर वो आज हम नहीं ले सके। और वैसे भी मैंने कहा चलो, आज उसने स्नीकर्स लेने थे, ब्लैक कलर के उसने लिए, तो फिर मैंने कहा चलो कुछ दिन यही पहन लो, क्योंकि बस अब तो एक ही महीना है, फिर एग्ज़ाम शुरू हो जाएंगे और फिर न्यू क्लासेस शुरू होंगी अगस्त में। तो फिर मैंने कहा कि इस तरह करते हैं कि अगस्त में फिर जो है ना स्कूल वाले शूज़ ले लेंगे। और अभी फ़िलहाल वो आज इसने जो स्नीकर्स लिए थे, तो फिर अभी वो पहन के जा रहे हैं स्कूल। और मेरी बड़ी बेटी ने सिर्फ़ एक ही जो है तो चप्पल लिए हैं। और क्योंकि उसकी आज तबीयत भी थोड़ी सही नहीं थी, आज वो एक्साइटेड बहुत थी कि बाहर जा रहे हैं, खुश थी, लेकिन कह रही थी कि आज ही मेरी तबीयत ख़राब होनी थी। तो उसके पेट में काफ़ी, जैसे उसके स्टमक में कुछ मसला आ गया हुआ है, तो काफ़ी ज़्यादा उसको पहले तो शुरू में थोड़ा थोड़ा उसको पेन हो रहा था, लेकिन फिर बाद में काफ़ी ज़्यादा हो गया था उसको। तो मैंने कहा हाँ, ये बात ही मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं कि अपने बच्चों के जो खाने पीने का है तो उसका बड़ा ख़्याल रखे। और उनकी जो टाइमिंग है खाने पीने की, तो उसका बड़ा मतलब सही टाइमिंग होनी चाहिए। क्योंकि अभी उसको जिस तरह अभी 1 साल में तकरीबन कोई 3 बार इस तरह हुआ है कि उसको काफ़ी शदीद किस्म का जो है तो पेन हुआ है। पहली बार तो सिर्फ पेन हुआ था, और अगली बार फिर साथ में वॉमिटिंग भी हुई, क्योंकि वो फिर बर्दाश्त नहीं होता, इतना ज़्यादा शदीद किस्म का वो पेन होता है। तो फिर हम डॉक्टर के पास भी लेके गए कि क्या मसला है, इतना शदीद पेन क्यों हो रहा है, साथ में वॉमिटिंग भी। तो उन्होंने तो सारे टेस्ट वेस्ट करा दिए और अल्ट्रासाउंड भी किया, लीवर और पूरा पेट का सारा जो टेस्ट वेस्ट और जो भी थे तो वो कराए। लेकिन डॉक्टर ने बोला हमें कोई मसला इसमें तो नहीं नज़र आ रहा। लेकिन उसने बोला कि जैसे बच्चे बहुत ज़्यादा नूडल्स खाते हैं ना, बहुत ज़्यादा। तो पूछा कि आप खाती हो नूडल्स? उसने बोला कि हाँ मैं खाती हूँ, और ये भी जो खाते हैं ना वो वाले नूडल्स खाते हैं जो
ایک تو یہ میگی ہوتی ہے نا، یہ تو پھر بھی اتنے برے نہیں ہوتے، وہ دوسرے نوڈلز ہوتے ہیں کورین اور وہ چائنا والے چائنیز نوڈلز ہوتے ہیں، تو وہ کافی زیادہ اسپائسی ہوتے ہیں، نام ابھی مجھے نہیں یاد آ رہا اس کا، تو حد سے زیادہ اسپائسی ہوتے ہیں، اس کا وہ رنگ دیکھ کے ہی دل گھبراتا ہے بندہ کہ یہ کیا ہے، خالی بس مرچ ہیں بہت زیادہ. تو ویسے یہ میرے بچے نہیں کھا سکتے تھے مرچیں، لیکن وہ نوڈلز انہیں اس قدر پسند ہے کہ پھر انہیں وہ مرچیں بھی نہیں لگتی. تو یہ انہوں نے کچھ دن بہت زیادہ انہوں نے کھانا شروع کیا تھا، تو پھر ڈاکٹر نے منع کیا کہ نہیں یہ والے نوڈلز آپ نے نہیں کھانے. تو پھر اس نے کافی کم کر دیا تھا، نہیں کھا رہی تھی، لیکن کبھی کبھار پھر کھا لیتے تھے. تو اس کی وجہ سے کچھ پرابلم آیا ہے معدے میں. اچھا، یہاں پر پھر شوز لینے کے بعد سارے شوز جو ہم نے لیے ہیں وہ پھر میں بعد میں آپ کو دکھا بھی دوں گی گھر جا کر. تو بھوک لگ گئی تھی، یہاں پر ہم نے پیزا منگوا لیا تھا، لیکن میری بڑی بیٹی نے تو کھایا نہیں، تھوڑا سا اس نے کھایا، اس کی طبیعت نہیں صحیح. پھر میں بھی کہہ رہی تھی کہ بس اب جلدی سے گھر چلے جائیں، کیونکہ مجھے لگ رہا تھا کہ اس کی طبیعت اب خراب ہونے والی ہے. اور یہاں پر بس ہم ویٹ کر رہے ہیں کہ ہماری گاڑی آئے. چیئرز وغیرہ پڑے ہوئے تھے یہاں پر، تو ہم تھوڑا بیٹھ گئے، اس میں سکون کا سانس دے تھوڑا، کیونکہ مال میں کافی جو ہے نا تھکاوٹ ہو جاتی ہے گھومتے گھومتے. تو بس پھر گاڑی بھی آ گئی تھی اور ہم نکل آئے وہاں سے اور پھر پہنچے گھر. اور یہ وہ سارے شوز ہیں جو ہم نے لیے تھے. یہ تو میری جو دوسری بیٹی ہے اس نے لیے، اور ساتھ میں اس نے چپل لیے یہ والے یلو جو مسٹرڈ کلر ہے، اور میری بڑی بیٹی نے یہ والے چپل لیے ہیں اپنے لیے. اس نے بس صرف ایک ہی پیئر لیا تھا یہ اپنے لیے، کیونکہ طبیعت نہیں صحیح، تو بس اور کچھ اس نے دیکھا بھی نہیں کچھ. اور میرے بیٹے نے یہ والے چپل لیے، اس کو پورے ہی نہیں آ رہے تھے کوئی بھی، مطلب جو بچوں کے اس میں دیکھتے تھے تو وہ چھوٹے ہوتے تھے، بڑوں والے اس کو میں دیکھتے تھے تو وہ بڑے ہوتے تھے، تو بڑی مشکل سے ملے اس کے. اور یہ والے شوز اس نے لیے ہیں بلیک والے، تو یہ بھی اسکول بھی فی الحال یہی لے کے جا رہا ہے. اور اس کے علاوہ یہ والے سینڈل ہے تو یہ بھی لے کے دیے، تو بس ابھی 1 سال تک تو چل جائیں گے اس کے، تو ابھی تھوڑا سکون ہوگا. اور اپنے لیے میں نے یہ والے چپل لیے، یہ تو مجھے کافی جیسے سافٹ سے لگ رہے تھے، کافی کمفرٹیبل سے تھے، تو پھر میں نے کہا ہاں میں یہ لے لیتی ہوں. اور اس کے علاوہ ایک اور پھر بھی میں نے لیا چپل، یہ بھی چپل یہ ہے، تو یہ بھی میں نے لیا. اور ابھی جیسے کہ شادیاں وادیاں بھی آنے والی ہیں فیملی میں، تو پھر اس کے لیے میں نے کہا لے لیتی ہوں. اور عید بھی آنے والی، عید پر تو خیر میں ایسے سمپل سے پہن لیتی ہوں، جیسے پچھلی ویڈیو میں نے دکھایا تو وہ تھوڑی دیر کے لیے میں نے پہنے تھے، ہیل والے میں نہیں پہنتی زیادہ تر، میں صرف اور صرف جب شادیاں ہوتی ہیں تو پھر میں پہن لیتی ہوں، ورنہ میں ہیل بہت کم پہنتی ہوں. اور بس یہ ساری شوز تھے جو ہم نے لیے. اور جو بیٹی کی حالت تھی وہ رات کو کافی زیادہ خراب تھی، اس نے کافی وامٹنگ کی ہے، بار بار اس کو وامٹنگ ہو رہی تھی، پوری رات وہ سو نہیں پائی، میں بھی جاگ رہی تھی، وہ بھی جاگ رہی تھی. تو بس اللہ کا شکر ہے اگلے دن پھر صحیح تھی، تو دوبارہ پھر دکھائیں گے ڈاکٹر کو کہ کیوں ہو رہا ہے بار بار اس طرح. اور یہ تو جو ویڈیو ہے نا یہ میں نے بنائی تھی پھر رمضان کا جو پہلا روزہ تھا نا، اس دن بارش ہو رہی تھی بڑے مزے کی. تو میرے بیٹے نے کہا کہ مجھے جو ہے نا کافی اچھا لگ رہا ہے، میں واک کرنے جا رہا ہوں. میں نے کہا ابھی پہلا روزہ ہے تو اتنا واک نہیں کرو، بس تھوڑا سا آگے جاؤ واپس آ جانا تھے. تو تھوڑا سا آگے گیا، پھر واپس آ گیا، اور میں تو یہاں بیٹھ کے کافی دیر تک، جب اس طرح بارش ہو رہی تھی تو پھر میں گھنٹوں بھی بیٹھ سکتی ہوں، اس کو مطلب انجوائے کر سکتی ہوں کافی دیر تک. تو بس میں اوپر اس طرح چیئر میں بیٹھی رہی امبریلا لے کر، اور اس کی جو ساؤنڈ ہے جو بارش کی، جو امبریلا آپ پکڑ لیتی ہو تو بڑی اچھی لگتی ہے. تو اللہ کا شکر ہے کہ موسم کافی اچھا ہو گیا ہے نا، جیسے رمضان شروع ہوا ہے تو ساتھ میں موسم بھی بہت خوشگوار ہو گیا. ورنہ تو پہلے بہت گرمی تھی، لیکن بارش سے نا کافی زیادہ وہ گرمی کا جو زور ہے تو ٹوٹ گیا، اور کافی زیادہ اچھا موسم ہو گیا. تو روزے کافی ماشاءاللہ اللہ کا شکر ہے کہ مطلب مشکل نہیں ہے، زیادہ پیاس بھی نہیں لگ رہی، بھوک بھی نہیں لگ رہی، اور صحیح گزر رہے ہیں. اللہ کرے کہ بس آگے بھی ایسے ہی ہو، اور روزے سب کے بس اچھے سے گزرے، کوئی بیمار نہ ہو، اور بڑی آسانی سے گزرے. اور شام کو پھر افطاری کے بعد پھر میں نے باہر جا کے دیکھا تو مون بالکل کلیئر نظر آ رہا تھا، جو پہلے دن کا جو چاند تھا نا بالکل کلیئر نظر آ رہا تھا. مطلب اس بار روزے صحیح رکھے ہیں. یہ دیکھیں، یہ پہلا افطار جب ہم نے کیا پہلا روزہ، تو مون اس طرح سے نظر آ رہا تھا بالکل کلیئر. تو بس یہ تھی آج کی ویڈیو، اگر اچھی لگے تو لائک کرے، شیئر کرے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اللہ حافظ.